एपिसोड के आगाज में आप देखेंगे उस्मानी एलची उरूज और इलियास के साथ मौजूद होता है और वो कहता है अबू मोहम्मद को ढूंढना अब हमारे लिए इज्जत का मसला है, वरना मैं आपको इस वक्त परेशान न करता। उरूज कहता है हम आपकी मदद करेंगे हैरा बाई, लेकिन इसी दौरान हैरा बाई कहता है अबू मोहम्मद हमारे इलाके के समंदर से गायब हुआ है, आपके अलावा कोई भी नहीं है जो इस इलाके को अच्छी तरह जानता हो। ये सुनकर इलियास कहता है हम अभी बहुत बड़े मुसीबत से बचकर आए हैं, दोबारा सफ़र पर निकलना हमारे लिए मुश्किल होगा और मुझे नहीं लगता कि ओनिता से अब हमें जहाज़ भी मिलेंगे। हैरा बाई कहता है तुम इस बात की फिक्र मत करो, आप लोगों को ओनिता से उजरत पर जहाज़ लेने की कोई ज़रूरत नहीं, बल्कि जहाज़ मैं लूँगा ममलूक सल्तनत से। अगर तुम लोगों ने ये काम कर दिया तो तुम लोगों को जहाज़ उजरत पर लेने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप लोगों के पास अपना जहाज़ होगा। ये सुनकर उरूज कहता है हम आपको सोचकर बताएंगे। इसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। यहाँ गार में खिज़र होश में आ जाता है और कहता है वो सब क्या था, क्या वो ख्वाब था? फिर वो अपने हाथ में अंगूठी देकर कहता है अगर अंगूठी हकीकत है तो फिर वो ख्वाब भी हकीकत था। यहाँ रातको के पास एक सिपाही आकर कहता है इस्कंदरिया से सिल्वो का मकतूब आया है, जिसे पढ़ने के बाद रातको कहता है फौरन अपने सिपाहियों को जमा करो, हमें सुलेमान का पता चल गया है जिसके पास वो किताब है। सिपाही कहता है हमारी मंजिल क्या है? रातको कहता है निदेली। यहाँ खिज़र उस्ताद सुलेमान के पास आ जाता है और उसे अंगूठी दिखाते हुए कहता है जो शख्स आपकी दुकान से बाहर निकला था उसने ये मुझे दिया। ये क्या है उस्ताद सुलेमान? उस्ताद सुलेमान कहते हैं तुम किस शख्स की बात कर रहे हो? जिसके जवाब में खिज़र कहता है उस्ताद वो शख्स जिसको आपने संदूक दिया। उस्ताद सुलेमान कहते हैं कैसा संदूक? लगता है तुम्हें गलत फहमी हुई है, मेरी दुकान में ऐसा कोई शख्स नहीं आया। जिसके जवाब में खिज़र कहता है अच्छा तो आप मुझे इस अंगूठी और उस शख्स के बारे में कुछ नहीं बताएंगे। ये सुनकर उस्ताद सुलेमान कहते हैं मैं उस ताले के साथ उलझता ही नहीं जिसकी चाबी मेरे पास न हो। खिज़र कहता है ठीक है, मगर मैं वो ताला खोल कर रहूँगा, जल्द या देर चाबी खुद सामने आ जाएगी। ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद उस्ताद सुलेमान कहते हैं चाबी तुम खुद हो बेटा, जब तुम्हें इस बात का इदराक हो जाएगा तो फिर सारे राज खुद सुलझ जाएंगे। यहाँ उरूज देस्वीना से कहता है मैं सफ़र पर जा रहा हूँ, क्या तुम अकेली रह पाओगी? देस्वीना कहती है आपने ही कहा था कि अगर ये काम हो गया तो फिर हमारा अपना जहाज़ होगा, और जब हमारे पास अपना जहाज़ होगा तो तुम्हें उस इज़ाबेल और सराय में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद उरूज इज़ाबेल के पास आ जाता है। इज़ाबेल उसे देखकर कहती है इस मामले को संजीदगी से मत लो, मैं सब कुछ संभाल लूँगी। उरूज कहता है मैं यहाँ पर कोई मुसीबत खड़ी करने नहीं आया, कोई और मसला है, मैं तुमसे सवाल पूछूंगा जिसका जवाब मेरे लिए बहुत अहम है। ओनिता से हाल ही में कौन कौन जहाज ले गया? इज़ाबेल कहती है 3 जहाज दिए गए हैं, 2 जहाज मैंने खुद दिए, वो आम ताजिर थे, मगर 1 जहाज मेरे बाबा ने दिया। ये सुनकर उरूज कहता है क्या तुम पता लगा सकती हो कि वो जहाज किसको दिया गया है? इज़ाबेल कहती है मैं तुम्हारे लिए कोई भी काम करूंगी। यहाँ पेत्रो अपने आदमी से पूछता है हमारी मुकर्ररा जगह पर पहुँचने तक कितना फासला रह गया है? आदमी कहता है हम कल रात तक पहुंच जाएंगे। ये सुनकर पेत्रो कहता है हम वहां से अबू मोहम्मद को अपने साथ लेंगे और सफ़र जारी रखेंगे, हमें जल्द अज जल्द रूम पहुंचना होगा। यहाँ तियो अबू मोहम्मद को खाना देकर कहता है मैं नहीं चाहता कि मेरा कीमती कैदी भूख से मर जाए। अबू मोहम्मद आसमान की तरफ देखते हुए कहता है उस रोशनी को देखो कितनी खूबसूरत लग रही है। तियो कहता है मैं बस तुमसे जान छुड़वाना चाहता हूँ, मुझे तुम्हारे बदले सोना मिलेगा, इससे ज्यादा बढ़कर मेरे लिए कोई बात नहीं। यहाँ इज़ाबेल अपने बाबा के कमरे में आ जाती है और उसकी तलाशी करने लगती है और वहाँ पर एक कागज पढ़कर कहती है काना तियू, मेरे बाबा ने चंद पैसों के एवज उस जालिम को क्यों जहाज दिया? इसके बाद वो वहाँ से एक और मकतूब निकालती है जिसे पढ़ने के बाद वो परेशान हो जाती है। इसी दौरान उसका बाबा वहाँ पर आ जाता है। उसे देखकर इज़ाबेल कहती है मैं यहाँ पर स्याही लेने आई थी। जिसके बाद वो वहाँ से चली जाती है। इसके बाद अगला दिन शुरू हो जाता है। इज़ाबेल उरूज को बताती है कि वो जहाज तियो को दिया गया है। उरूज तुम्हें मोहतात रहना होगा, वो काना तियो बहुत खतरनाक है, वो जजीरे के करीब बासियों पर जुल्म करके उनके पास जो कुछ है लूट मार करके खुश होता है। इलियास कहता है अच्छा तो वो जालिम है। इसके बाद इज़ाबेल कहती है सलामती के साथ जाओ, तुम्हारा रास्ता आसान हो। ये कहने के बाद वो वहाँ से चली जाती है। यहाँ वो औरत एंतुआन का इलाज कर रही होती है और उसके ऊपर दूध डालते हुए कहती है मौत के दरवाजे के मुहाफिज, दरवाजा खोल दो और इस रूह को वापस आने दो। यहाँ उरूज अपने साथियों के साथ एक कश्ती में सवार होता है। इसी दौरान इलियास उरूज से पूछता है हम उस काने त्यू को इस जजीरे में कैसे तलाश करेंगे? ये सुनकर उरूज कहता है हैरा बाई ने कहा था
ابو محمد نے مزاحمت کے دوران ایک شخص کی انگلیاں کاٹ دی تھی۔ اگر تم اس جہاز کے رئیس ہوتے تو کیا ایسے شخص کو اپنے ساتھ لے جاتے؟ الیاس کہتا ہے بالکل نہیں، میں اسے جزیرے پر بھیج دیتا تاکہ وہ اپنا علاج کرائے اور میرا انتظار کرے۔ اس کے بعد الیاس کہتا ہے تو کیا اب ہم ایک ایک شخص کی انگلیاں گنیں گے؟ عروج کہتا ہے نہیں، بلکہ ہم اس شخص کو تلاش کریں گے جو علاج کرتا ہے۔ اس کے بعد عروج کہتا ہے یاریلے کہتا ہے حکم کیجیے رئیس۔ عروج کہتا ہے تمہارے جسم پر کتنے زخم ہیں؟ یاریلے کہتا ہے الحمدللہ 34 زخم۔ عروج کہتا ہے اگر 35 ہو گئے؟ یاریلے کہتا ہے تو یہ میری زندگی کا بہترین زخم ہوگا۔ یہ کہتے ہوئے وہ خود کو کٹ لگا دیتا ہے۔ عروج کہتا ہے بہت شکریہ، اب ہمیں حکیم کے پاس جانا ہوگا۔ یہاں اسحاق نیکو سے کہتا ہے جاؤ بازار سے تازی مچھلی خرید کر لاؤ۔ خضر بھی وہاں سے جانے لگتا ہے تو اسحاق اسے روک کر کہتا ہے تم رک جاؤ، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ اس کے بعد اسحاق خضر سے کہتا ہے یورگو کا معاملہ صرف انطوان کی باتوں پر شک نہیں ہے۔ خضر کہتا ہے کیا اس نے اعتراف کر لیا؟ اسحاق کہتا ہے اس نے ہر چیز کا اعتراف کر لیا ہے۔ اس نے بتایا کہ وہ بابا کے وقت سے ہمارے خاندان سے دشمنی رکھتا ہے، اس لیے اس کی واحد تکلیف عروج نہیں ہے۔ یہ سن کر خضر کہتا ہے اگر عروج آقا کو معلوم ہو گیا تو وہ کیا کریں گے؟ اسحاق کہتا ہے میرا بھی خاندان تھا خضر، میرے بھی بچے تھے، لیکن اب وہ نہیں رہے۔ کیا ان کا خون دسبینا کی اداسی سے کم قیمتی ہے؟ یہاں حمزہ زینب سے کہتا ہے ہمیں جلدی کتاب فروش سلیمان کو تلاش کرنا ہوگا۔ زینب کہتی ہے میں دہلی میں میرا ایک دوست ہے، پہلے اس سے بات کرتے ہیں اور آس پاس سے پوچھتے ہیں، یہ پتہ کرتے ہیں کہ سلیمان قابل بھروسہ بھی ہے یا نہیں۔ اسی دوران زینب کی نظر نیکو پر پڑتی ہے اور وہ اس سے کہتی ہے تم خضر کے دوست ہو نا؟ نیکو کہتا ہے تم خضر کو کیسے جانتی ہو؟ زینب کہتی ہے میری اور اس کی ایک مہم میں ملاقات ہوئی تھی، ہم اسکندریہ سے اس سے ملنے آئے ہیں۔ اس کے بعد نیکو انہیں خضر کے پاس لے کر آتا ہے۔ خضر اسے دیکھ کر کہتا ہے آپ یہاں پر کیا کر رہی ہیں؟ زینب کہتی ہے میں آپ کو سب کچھ بتا دوں گی، لیکن آپ کو میری مدد کرنی ہوگی۔ یہاں عروج زخمی حسن کو اسی عورت کے پاس لے کر آتا ہے۔ اس کے بعد عروج کہتا ہے اس کو کام کے دوران زخم لگ گیا تھا، ہم نے آپ کا نام سنا تو یہاں پر آ گئے۔ اسی دوران الیاس ایک دروازے کو کھولنے کی کوشش کرتا ہے، یہ دیکھ کر وہ عورت کہتی ہے اس دروازے سے دور رہو۔ عروج کہتا ہے اس دروازے کے پیچھے کیا ہے؟ عورت کہتی ہے زخموں کے علاج کے لیے میرے خصوصی آلات اور جڑی بوٹیاں ہیں، تمہارے مطلب کی وہاں پر کوئی چیز نہیں۔ ناظرین اسی کمرے کے اندر انطوان ہوتا ہے۔ الیاس دوبارہ اس دروازے کو کھولنے کی کوشش کرتا ہے، یہ دیکھ کر وہ عورت غصے سے کہتی ہے تمہاری نیت ٹھیک نہیں لگ رہی، جب سے تم لوگ آئے ہو تمہارے ہاتھ کہیں اور نظریں کہیں اور ہیں، اور یہ زخم بھی تازہ لگتا ہے، ایسا لگتا ہے اس نے خود ہی خود کو زخمی کیا ہے۔ عروج کہتا ہے اس دروازے کے پیچھے تم کیا چھپا رہی ہو؟ پھر عروج الیاس سے کہتا ہے توڑو دروازہ، لیکن اسی دوران وہ ڈاکو وہاں پر پہنچ جاتا ہے جس کا ہاتھ کٹا ہوا تھا۔ اس کی کٹی ہوئی انگلیاں دیکھ کر عروج کہتا ہے ہمیں جس آدمی کی تلاش ہے یہ وہی ہے الیاس۔ یہ سن کر وہ وہاں سے بھاگنے لگ جاتا ہے اور وہاں پر ایک زبردست لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ کافی دیر وہاں پر لڑائی ہوتی ہے اور ہر طرف خون ہی خون ہوتا ہے۔ وہ ڈاکو جس کی انگلیاں کٹی ہوئی تھی وہ وہاں سے بھاگ جاتا ہے، لیکن تھوڑی دیر پیچھا کرنے کے بعد عروج اور اس کے ساتھی اسے پکڑ لیتے ہیں۔ اس کے بعد عروج اس سے کہتا ہے بھاگنے والا آدمی اپنے جان کے جانے سے ڈرتا ہے، اگر تم زندہ رہنا پسند کرتے ہو تو تم جلدی سے منہ کھولو گے۔ یہ کہہ کر وہ اسے وہاں سے لے جاتے ہیں۔ یہاں پیترو دسترخوان کے سامنے بیٹھا ہوتا ہے اور جیسے ہی روٹی اٹھانے لگتا ہے تو اسے وہ وقت یاد آتا ہے جب بچپن میں ڈیگو روٹی چرا کر اس کے پاس لاتا ہے اور آدھی روٹی اسے دیتا ہے جسے وہ کھانے لگ جاتے ہیں، اور روٹی کھا کر ڈیگو سے کہتا ہے اس روٹی میں ان دنوں والا ذائقہ نہیں ہے۔ یہ سن کر ڈیگو مسکرانے لگ جاتا ہے۔ یہاں ایزابیل ایک مکتوب پڑھ رہی ہوتی ہے، اسی دوران اس کا والد بھی وہاں پر آ جاتا ہے، جسے دیکھ کر وہ اس مکتوب کو چھپا دیتی ہے۔ اس کا والد کہتا ہے تم پریشان لگ رہی ہو۔ ایزابیل کہتی ہے میں کام کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ اس کا والد پوچھتا ہے کیا کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ ایزابیل کہتی ہے نہیں، سب کچھ ٹھیک ہے۔ اس کے بعد وہ پوچھتا ہے عروج نہیں ہے؟ جس کے جواب میں ایزابیل کہتی ہے آج کل ہم اسے کام نہیں دے رہے، اسی وجہ سے وہ یہاں نہیں آ رہا۔ اس کے بعد وہ وہاں سے چلا جاتا ہے اور ایزابیل غصے سے کچھ سوچنے لگ جاتی ہے۔ ناظرین محترم یہاں پر یہ ایپیسوڈ ختم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ بہت شکریہ۔